खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम में तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम पेश करते हैं और आप तमाम अजीज़ों को जो लगातार मसीही.pk पर खुदावंद के कलाम को सुन रहे हैं, बरकत पा रहे हैं। हम आपको बहुत प्यार करते हैं, आपकी बड़ी इज़्ज़त करते हैं, क्योंकि आप कलाम को वाकई दिल से सुनते और सीखने के मुतलाशी होते हैं और इसी सबब से देखते हैं, हम इस बात का यकीन करते हैं और मेरी दुआ है कि आप इसी तरह ही कलाम के साथ अटैच रहें। अब ये तो एक अच्छा खूबसूरत तरीका है कि कलाम को सुनना और पढ़ना भी और उस पर अमल करना भी। तो आज जो हमारा मज़मून है आज की डेट में वो है पढ़ना, खुदा के कलाम को पढ़ना। सिर्फ पढ़ना नहीं बल्कि खुदा के कलाम को पढ़ना। पौलुस रसूल अपने शागिर्द रूहानी फर्जंद तीमुथियुस को लिख रहा था पहले खत में, और उसके चौथे बाब में जैसे आपके सामने स्लाइड मौजूद है, लिख रहा था कि जब तक मैं ना आऊं पढ़ने, खास जोर दे रहा था कि पढ़ने और नसीहत करने और तालीम देने की तरफ मुतवज्जो रहे ताकि तेरी तरक्की सब पर ज़ाहिर हो। पढ़ने में आदमी की अपनी तरक्की होती है। अब यहीं से साहब लगा ले, अगर इसी आयत कोई अगर वो खत को पढ़े ही ना या पढ़े तो सही तरह ना पढ़े तो उसकी क्या तरक्की होगी। तो आज चूंकि पौलुस रसूल ने भी पढ़ने पर जोर दिया है तो हम भी आज पढ़ने पर ही जोर देंगे। पढ़ने से इल्म मिलता है, तालीम बंदा पढ़ने से ही हासिल करता है। जब किसी को कहते हैं ना ये तालीम याफ्ता है तो साथ कहते हैं पढ़ा लिखा है, मतलब है इसने कुछ पढ़ा है और पढ़ने के बाद इसको लिखना भी आ गया है। जहां तक मसीही दुनिया का मामला है, हमारी रूहानी मामला, हमारी जो इबादत गाहें हैं, हमारे जो चर्चेस हैं, ज़हन में रखिए ये इबादत गाह भी है और साथ ही साथ ये तालीम गाह भी है। एक तो हम जाते हैं इबादत करते हैं क्योंकि खुदावंद ने कहा था तू मेरी इबादत करना। नंबर 2, यहां पे बेहतरीन तालीम पाने की एक सहूलत होती है। तालीम देने वाला भी होता है और तालीम पाने के लिए माहौल बड़ा अच्छा बना होता है। और मैं समझता हूं कि यह मसीही.pk भी एक तालीम गाह की तरह ही काम कर रही है। मतलब यह है कि पढ़ने के लिए जगह चाहिए और वो बेहतरीन इबादत गाह जगह है। मैं हमेशा कई खादमों से बात करता और यही कहता हूं कि जितना बेहतर हो सके प्रीचिंग भी किया करो और टीचिंग भी किया करो, क्योंकि तालीम बड़ी जरूरी है। कलाम में लिखा हुआ है, नबियों के सहीफों में लिखा है कि वो सब जो मेरे फर्जंद होंगे खुदा से तालीम याफ्ता होंगे। भाई खुदा कैसे तालीम देगा? ये इबादत गाही तो है जहां पर हम खुदा तालीम देता है अपने खादमों के वसीला से। अब ये जो पढ़ने का सिलसिला है, अगर हम अपने खुदावंद यीशु मसीह की तरफ जाएं तो मेरा खुदावंद हैकल में गया, दस्तूर के मुताबिक कलाम में लिखा है। जब वो नासरत में आया तो जहां उसने परवरिश पाई थी और अपने दस्तूर के मुआफिक वो सब्बत के दिन इबादत खाना में गया और वहां पढ़ने को खड़ा हुआ। उसका प्रोग्राम था कि वह कुछ पढ़े और जो ही शायद उसने, मुझे नहीं पता, मुंह से कहा है कि मैं पढ़ना चाहता हूं या उसको खुद दावत दी गई है, लेकिन जब वो पढ़ने को खड़ा हुआ तो मेरे खुदावंद ने यशायाह नबी की किताब निकाली। उस वक्त तुमारों की सूरत में कलाम होता था, तो यशायाह नबी के तुमार उसने निकाला और स्पेशल उसने वो जगह निकाली, यशायाह की किताब के 61 बाब निकाला। मैं चाहता हूं मेरे प्यारे भाई इसको पढ़ेंगे। उस वक्त तो यीशु ने पढ़ा, आज मेरे भाई पढ़ेंगे मेरे यीशु ने क्या पढ़ा। 61 बाब की पहली आयत जी। खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है, सुन लीजिए जी। क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद के साले मकबूल और अपने खुदा के इंतकाम के रोज़ का इश्तहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। अब यीशु को जब वो किताब दी गई, यशायाह नबी का सहीफा दिया गया, तो उसने एग्जैक्ट वो जगह निकाली
जो ऐन मौका की मुनासबत से थी। आपको मतलब हमारी भी कोशिश यही होती है कि हम बामौका बातें ही आप तक पहुंचाएं, और हमारी आज भी कोशिश होगी कि बामौका बातें ही पढ़ें। तो मेरे खुदावन ने जब वो किताब पढ़ी, और उसका जो 2 आयतें जो मैं भी बुजुर्गों ने पढ़ी हैं या हम भी पढ़ते हैं, और उसके बाद मेरे आगे भी कुछ लिखा हुआ है। अगर हम मत्ती की जाएं, ईसाई की किताब में जाएं, लेकिन फिर वो किताब बंद करके और खादम को वापस देकर बैठ गया, और जितने इबादत खाना में थे सबकी आंखें उस पर लगी थी। वो उनसे कहने लगा, यशायाह ने तो नबूवत कर दी। जब यीशु ने प्रैक्टिकल इसको अमल में मेरा खुदावन लाया, तो पढ़ने के बाद उसने कहा, आज ये नविश्ता तुम्हारे सामने पूरा हुआ। अब मुझे पता क्या महसूस होता है कि जब मेरे खुदावन ने इस हवाला को पढ़ा है, तो उसने उस तरह नहीं पढ़ा जैसे हम पढ़ते हैं कि किताब खोली हुई है और बस पढ़ते जा रहे हैं, ध्यान नीचे पर पढ़ने पर लगा हुआ है। लेकिन मुझे लगता है मेरे खुदावन ने किसी बड़ी फर्क तरीके से पढ़ा है। शायद उसने इस तरह कहा होगा, खुदावंद का रूह मुझ पर है, उनको बता रहा होगा ये मेरे बारे में सब कुछ लिखा हुआ है। इसका मतलब है पढ़ने के साथ साथ उसको ये भी देखे, अगर पढ़ रहे हैं तो वो फिट कहाँ हो रहा है। तो ये मेरे खुदावंद का एक बड़ा स्टाइल था पढ़ने का। तो मैं चाहता हूं कि हम भी इसी की तरह पढ़ना शुरू करें। अब कलाम में लिखा हुआ है कि ईमान सुनने से पैदा होता है। ये तो ठीक है, सुनने से ईमान पैदा होता है। पढ़ने से क्या होता है? पढ़ने से ईमान में तरक्की होती है। आज ज़हन में बिठा लीजिए। और तभी तो पौलुस कह रहा था, पढ़ने पे तो मुतवज्जो रहे ताकि तेरी तरक्की सब पर ज़ाहिर हो। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि हम जो मैसेज आप तक पहुंचाते हैं, हमेशा आप भी उसको पढ़ा करें। ये साथ साथ पता है, ये हवाले जो लिखे होते हैं, इसका मकसद क्या है कि आप पढ़ें, खुद भी पढ़ें, कि जो आप सामने लिखा हुआ है ऐसे ही लिखा हुआ है। ये जो पढ़ने का तसलसल है, अभी से नहीं, ये बड़ी पुराना मामला है। यशवा को खुदावन ने एक स्पेशल बात कही। मूसा की मार्फत तो खुदा ने इसराइल को शरीयत दी, लेकिन उसके शागिर्द यशवा को खुदावन ने स्पेशल जब चुना, तो उसको एक खास इंस्ट्रक्शन दी जो आपके सामने है। उसको कहा, ये शरीयत की ये किताब जो मैंने दी तो मूसा के हाथ में है। मूसा के जिस तरह मैं साथ था, मैं तेरे भी साथ रहूंगा, लेकिन तेरे एक ड्यूटी में आता है, कामयाब तो तू होगा। कैसे कामयाब होगा? शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से न हटे। मेरे खुदावन ने यशवा को किताब के साथ अटैच कर दिया। शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से न हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो। यानी दिन और रात पढ़ता रहे और समझते रहे इसमें क्या लिखा हुआ है, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही, इसका मतलब है ये किताब जो है ये वसीला है, तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। शरीयत की ये किताब किस लिए लिखी गई है? ताकि जो इसमें लिखा है, यशवा साहब तू इसे पढ़े। पढ़ने के बगैर तो नहीं पता चलेगा क्या लिखा हुआ है। तो मतलब ये है कि हमारी तरक्की, हमारी इकबालमंदी, हमारी कामयाबी इस किताब को पढ़ने में है। अगर आप आजकल छोड़ गए हैं पढ़ना, वैसे मैंने देखा है आजकल फेसबुक ज्यादा पढ़ते हैं और बाइबल मुकद्दस कम पढ़ते हैं। नहीं, अगर आप फेसबुक में खुदा का कलाम ही पढ़ते हैं तो मैं इतराज नहीं कर रहा, लेकिन बेहतर यह है कि मैं समझता हूं अगर इस किताब को पढ़ा जाए तो वो ज्यादा अच्छा होगा। शरीयत की यह किताब तेरे मुंह से ना हटे। यशवा साहब, इसको पढ़ना है, पढ़ने के बाद समझना भी है, समझने के बाद जब अमल करेगा तो फिर इकबालमंदी भी होगी और तू कामयाब भी होगा। तो मतलब कहने का यह था कि पढ़ने पे मेरे खुदावंद ने जोर दिया है। जब खुदा बनी इसराइल को भी लेके जा रहा था तो पहले ही खुदावंद ने एक सेटअप दे दिया कि जब तुम मुल्क के कनान में पहुंच जाओ और वहां पर जब बादशाही दौर शुरू हो जाएगा, तो खुदावंद ने स्पेशल कहा कि पहली तो बात यह है कि वो बादशाह जो तुमने बनाना है अपने ही अंदर से बनाना है।
اور وہ جو بادشاہ بنے نا، اس بادشاہ کے لیے اسپیشل میرے خداوند نے اسی کتاب میں لکھا، شریعت کی کتاب میں لکھا کہ وہ بادشاہ کیا کرے۔ استثنا کی کتاب کے 17 باب کی 14 آیت آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے۔ میرے خداوند نے کہا جب وہ بادشاہ جو تم چنو یا جسے خدا مقرر کرے، اور جب وہ بادشاہ تخت سلطنت پر جلوس کرے تو اس شریعت کو، کون سی شریعت؟ وہ تو میں نے موسیٰ کو دی ہے، جس کو یشوع کو بھی کہا تھا پڑھنے کے لیے، اسی شریعت کی بات ہو رہی ہے۔ تو اس شریعت کی خاص جو لاوی کاہنوں کے پاس رہے گی، ہوتی تو خاص یہ روحانی لوگوں کے پاس ہے، رہے گی تو یہ لاوی لوگوں کے پاس، کیونکہ لاوی ہیکل کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں۔ لیکن بادشاہ جو ہے وہ بھی اٹیچ ہو اس کتاب کے ساتھ۔ کیا لکھا ہوا ہے؟ ایک نقل اپنے لیے، اس کی ایک فوٹو کاپی، آج کل فوٹو کاپی ہوتی ہے، اس وقت تو شاید ہاتھ سے لکھنا پڑتا تھا، ایک نقل اپنے لیے ایک کتاب میں اتار لے۔ ایکچولی شریعت لاویوں کے پاس ہوگی، لیکن اس کی ایک نقل اپنے پاس اتار لے اور وہ اسے اپنے پاس رکھے اور اپنی ساری عمر اس کو پڑھا کرے۔ یہ میرے خداوند نے لکھوایا اسپیشلی، بادشاہ صاحب ایک فوٹو کاپی کرا لینے اور اس کو ساری عمر، اس کا مطلب ہے جب تک وہ جیتا ہے اسے پڑھتا رہے۔ کیوں؟ تاکہ وہ خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اور اس شریعت کی اور اس آئین کی سب باتوں پر عمل کرنا سیکھے، جس سے اس کے دل میں غرور نہ ہو۔ جب وہ پڑھتا رہے گا تو پڑھنے کے سبب سے اس کی طبیعت ٹھیک رہے گی، مغرور نہیں ہوگا کہ وہ اپنے بھائیوں کو حقیر نہ جانے اور ان احکام سے نہ تو دانے مڑے نہ بائیں مڑے، تاکہ اسرائیل کے درمیان اس کی بھی اور اس کی اولاد کی سلطنت بھی مدت تک رہے، یعنی اس کا تخت قائم رہے۔ تو اسپیشل خدا نے یہ بات کہی تھی بادشاہ کے لیے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک بادشاہ جو بڑا کامیاب بادشاہ سمجھا جاتا ہے، جس کو سلیمان کے نام سے نامزدہ، اور آپ جانتے ہیں داؤد کا بیٹا سلیمان، 40 سال اس نے حکومت کی اور لگ رہا تھا کہ یہ بڑا کامیاب بادشاہ ہے، حکومت میں تو بڑا سکون اور امن تھا، لگتا ہے لوگ تو بڑے پرامن طریقے سے 40 سال رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ناکام بادشاہوں کی لسٹ میں آتا ہے، اس لیے کہ ذاتی طور پر یہ بندہ ناکام ہوا ہے، ذاتی طور پر خدا اس بندے سے ناراض ہوا ہے، حالانکہ خدا نے اس کو حکمت دی ہے، حالانکہ خدا نے اس کو بڑی دانش بھی عطا کی، اور صرف ہوا کیا؟ یہ اس جگہ پہ نہیں تھا جہاں پر اس کو ہونا چاہیے، کیونکہ اس نے شریعت کی کتاب کی نہ کوئی نقل اتاری، نہ اپنے پاس رکھی، نہ اسے پڑھا۔ اگر یہ شخص پڑھتا، یہ جو میں نے حوالہ آپ کے سامنے پڑھا، یہ والا، یہ سشرا 17 باب، اس کو پڑھتا اگر اور اس کے مطابق اور بھی آگے پڑھتا، شریعت میں، یہ شریعت ہی ہے نا سشرا کی کتاب، یہ کیا کیا لکھا ہوا تھا اس میں، یہ آپ کے سامنے بڑی خوبصورت سلائیڈ ہے، میں نے اوپر لکھا ہوا ہے کہ سلیمان بادشاہ کی ناکامی کا سبب نہ پڑھنا ہے۔ بھائی شریعت میں لکھا ہوا ہے سشرا کی کتاب کے 17 باب میں 14 سے 20 آیت تک پڑھے تو وہاں پہ بڑی چھوٹے چھوٹے پوائنٹ ہیں جو صرف لکھے ہی بادشاہ کے لیے گئے ہیں۔ بھائی بادشاہ صاحب، حالانکہ ابھی بادشاہ بنا نہیں ہے کوئی، ابھی تو یہ سارا شریعت ادھر رستے میں بیابان میں دی جا رہی ہے، تو بتا دیا گیا کہ وہ جو بادشاہ ہو وہ گھوڑے نہ بڑھائے اور نہ مصر سے گھوڑے لائے۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ اسپیشل مصر سے گھوڑے منگواتا رہا ہے، 4,000 تھان تھے، 12,000 اس کے سوار تھے، گھوڑ سوار۔ پھر یہ بھی خدا نے کہا تھا کہ مصر کو واپس نہ جائے جہاں سے میں نکال کے لا رہا ہوں۔ اور آپ کو پتہ یہ فرعون کی بیٹی، فرعون کہاں کا بادشاہ تھا؟ مصر کا ہی تو تھا، یہ اسپیشل کنعان سے واپس مصر میں گیا ہے فرعون کی بیٹی سے بیاہ کرنے۔ میں پنجابی سے کہنا ہونا یہ برات لے کے گیا، خدا نے کہا ہے مصر کو جانا ہی نہیں، یہ برات لے کے گیا ہے وہاں پر، مجھے نہیں پتا کس طریقے سے گیا لیکن میں نظر آ رہا ہے۔ پھر خدا نے کہا ہے لکھا آیا یہ ہے شریعت میں کہ یہ بہت سی بیویاں بھی نہ رکھے، اور آپ کو پتا ہے سیدھا اس کی 1,000 بیوی تھی۔ پھر خدا نے یہ بھی لکھا ہے بادشاہ نہ سونا چاندی ذخیرہ کرے
اور اس کے دور میں تو اتنا سونا اور چاندی تھا کہ ڈھالیں تک کسی نے سونے کی بنوا دی تھی. اور پھر اسپیشل لکھا تھا شریعت کی کتاب کو عمر بھر پڑھا کرے. تو اس کے پاس تو ہے ہی نہیں, وہ بھائی ہوگی تو نقل ہی نہیں کی ہے, رکھی ہی نہیں ہے, تو پڑھنا تو بات کی بات ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ شخص اس لیے ناکام ہو گیا ہے, اتنی چیزوں کی نافرمانی محض اس لیے کر دی کہ اس نے شریعت کی کتاب کو نہیں پڑھا. اور کلام میں لکھا بڑی ویری صاف صاف لکھا ہوا ہے, خدا سلیمان سے ناراض ہوا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ پڑھنے کا جو عمل ہے یہ معمولی نہیں. آج کلام سننے کے بعد میں ریکویسٹ کرتا ہوں تمام کلام کو سننے, اور جتنے بھی سلائیڈوں کو دیکھتے ہیں سلائیڈیں بھی پڑھیں اور اس کے بعد کلام میں بھی پڑھیں, ہائی لائٹ کریں. میں تو کہتا ہوں جب پڑھتے ہو خاص طور پہ یہ جو سلائیڈ بنی ہوتی ہے تو اس کو ہائی لائٹ کیا کرو. ہائی لائٹ کو کرنے سے وہ اور آپ کے اندر جائے گا. اب جو پڑھنے کی جب طرفات جب آتے ہیں تو جسمانی دنیا کے لوگ, ہمارا جو معاشرہ ہے, جو پڑھا لکھا شخص ہوتا ہے اس کو سمجھا جاتا ہے بہتر ہے. یہ آپ کے سامنے سلائیڈ ہے. اب وہ بیچارہ جو ہل چلا رہا ہے اس کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہوتی, لیکن جو پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے, مطلب نظر ہی آ رہا ہے پڑھا لکھا بندہ, تو ہم کس کو ویلیو دیں گے؟ پڑھے لکھے کو. لیکن یہ یاد رکھیے روحانی دنیا, یہ میں بات کر رہا تھا جسمانی دنیا کی. جسمانی دنیا میں ہم پڑھے لکھے کو ترجیح دیتے ہیں. کوئی سادہ سا بندہ آ جائے نا بیچارہ پانی مانگے, کوئی ہل چلانے والا, تو مجھے نہیں پتا آپ شاید اس کو پتہ نہیں کس برتن میں پانی دے دیں. لیکن اگر کوئی پڑھا لکھا بندہ آپ کے سامنے آ جائے تو شاید ہو سکتا ہے آپ وہ پچ میں رکھ کر گلاس اور پھر اس کو دیا پڑھا لکھا بندہ یار ہے. تو مطلب کہنے کہ یہ جسمانی دنیا کی میں بات کر رہا ہوں. لیکن اس کے برعکس جو روحانی دنیا ہے, روحانی دنیا میں خدا کے نزدیک ویلیو اس کی ہے جو کلام کو سنتا اور کلام پر عمل کرتا ہے, بھلے وہ پڑھا ہوا ہو یا ان پڑھ ہو. یہ ذہن میں رکھیے. اب کلام ان پڑھ بھی سنتے ہیں, پڑھے لکھے بھی سنتے ہیں. اگر آپ سن کر عمل کرتے ہیں تو آپ کی ویلیو جو ہے وہ پڑھے لکھے سے زیادہ ہے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ اپنی پڑھائی پاری نا, کیونکہ کئی دفعہ علم کلام میں لکھا غرور پیدا کرتا ہے. علم کا جو سائیڈ افیکٹ ہے پولس رسول نے بتایا تھا کہ یہ علم غرور پیدا کرتا ہے. تو کئی لوگ پڑھے لکھے ہونے کے بعد وہ یہی سمجھتے میں پڑھا لکھا, ارے بابا تو عمل نہیں کرتا تھا, تو ان پڑھ ہے. یسوع نے کہا تھا زیادہ مبارک وہ ہیں جو میرا کلام سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں. یہ سلائیڈ آپ کے سامنے ہے. اگر ان پڑھ بندہ ہے لیکن وہ نہ پڑھ سکتا ہے نہ لکھ سکتا ہے, لیکن وہ کلام کو سنتا ہے اور اس کو سمجھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے, تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ پڑھے لکھوں سے کہیں آگے. آپ کو پتا رسولوں کے بارے میں کیا کلام میں کیا لکھا؟ کیا یہ ان پڑھ اور ناواقف لوگ نہیں ہے؟ پترس اور یوحنا کے بارے میں کلام میں لکھا ہے مال کی کتاب میں کہ کیا یہ ان پڑھ اور ناواقف لوگ نہیں ہے؟ وہ اس کا مطلب ہے رسول پڑھے لکھے لسٹ میں سمجھے جاتے تھے. وہ شرع کے عالم ان کو اس طرح کا سمجھتے تھے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ پڑھنے کا بھی فائدہ تب ہی ہے اگر بندہ بات کو سمجھے اور پھر اس پر عمل کرے, ورنہ پڑھے لکھے ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جسمانی دنیا میں تو شاید ہو, لیکن میں اب یہی بات ہے جو کبھی داؤد کہہ رہا تھا, نہ ہو کوڑیا خچرا وانگر تو. مطلب بے شک تو کتنا ہی پڑھا ہوا ہے, اگر سمجھ نہیں ہے تو تیرا حال بس وہی ہے گھوڑوں کا چرم والا ہی. نہ ہو کوڑیا خچرا وانگر تو کچھ بھی نہیں ہے سمجھ انہوں لگا مت واگا ہے او نادا ساد تنا ہو رہندے کابو وچ او نا دے بائے. پڑھیں گے, سنیں گے, سمجھیں گے, تب جا کر آپ صحیح جگہ پر پہنچیں گے. ابھی آپ کے سامنے میں ایک سلائیڈ بنائی ہوئی ہے. یہ ڈاکٹر صاحب ہیں, ہو سکتا ہے اس نے اسموکنگ پہ کئی لیکچر دیے ہوں کہ اسموکنگ از ویری انجوریس, پھیپھڑے خراب کرتی ہے, یہ کرتی ہے, وہ کرتی ہے.
लेकिन अभी तक सिगरेट पीता है, तो क्या डॉक्टर पढ़ा लिखा नहीं है? यार पढ़ा लिखा है, लेकिन इस पढ़े का फायदा क्या हुआ जब समझा ही नहीं, जब अमल ही नहीं किया। तो मैं अब तो बताना चाहता हूं, पढ़ा लिखा होने का कोई फायदा नहीं जब तक समझे ना बात को। इसका मतलब इसने पढ़ा भी है, पढ़ाया भी है, समझा नहीं है। उस पढ़ने के बाद उस इल्म को अपनी जिंदगी में नहीं आने दिया। समझदार बंदा तब होता है। इससे बेहतर एक बंदा, सादा बंदा जो है वो बेहतर है। एक बंदा सिगरेट नहीं पी रहा, शायद उसने कभी भी कोई लेक्चर अटेंड नहीं किया। तो मैं चाह रहा हूं कि समझ रहा हूं, समझदार होना खास अहम एक अमल है। आप जानते हैं कि सारी दुनिया शरीर के कब्जा में है, लेकिन इससे पहले कि मैं वो बताऊं, एक है तो सादा सा एक बड़ा हमारा एक पाकिस्तान का या बड़े सगीर का कह लें, एक बड़ा अहम नामवर शख्स गुजरा है। हजरत बाबा बुल्ले शाह उसको कहते हैं, जो उर्दू समझते हैं, इस इलाके से तलक रखते हैं। उन्होंने कई दफा बाबा बुल्ले शाह का नाम सुना होगा। इसकी रुबाइयाँ हैं, इसके बड़े लोकगीत हैं, लेकिन वो कई उसमें बड़ी अहम बातें इसने की हैं। तो ये बंदा भी बड़ा, इस बात का मैंने की रुबाई सी पढ़ी और मेरे दिल में आया कि मैं उसको ये यूट्यूब पे हिट कर दूं ताकि आप लोग भी इससे फायदा उठाएं। तो मैंने जब इसको बनाया हुआ है तो मैं चाहता हूं कि मैं आपके सामने पढ़ूं और आप भी इसको समझें। और वो कह रहा था, पढ़ पढ़ किताबां आलम बनिया, और कभी अपने आप नूं पढ़िया नहीं। किताबें ही पढ़ते रहो, अपने आप को भी पढ़ो कि जो पढ़ रहा हूं मेरे अंदर भी है। पढ़ किताबां आलम बनिया, कदी अपने आप नूं पढ़िया नहीं। जा वड़ना मंदिर मसीता, कदी अपने आप च वड़िया नहीं। अंदर अपने अंदर भी घुसो, अपने आप को भी चेक करो। एवें रोज शैतान ना लड़ना है, कदी अपने नफ्स ना लड़िया नहीं। बुल्ले शाह सुमानी उड़दियां फड़ना है, जेड़ा घर बैठा है उन्हें तू फड़िया ही नहीं। मतलब ये उसका ज्यादा जोर दे रहा है कि पढ़ने का कोई फायदा नहीं अगर उस पढ़ाई से आपने अपने आप को कोई फायदा नहीं दिया, then it is all useless। तो ये चूंकि बात बड़ी अहम है बाबा बुल्ले शाह की, और वो फिट भी हो रही थी, तो मैंने कहा कि आप तक पहुंचा दूं। हकीकत में जो पढ़ा लिखा है वो नहीं होता कि जो पढ़ रहा है वो लिख रहा है, नहीं, बल्कि वो शख्स भले वो पढ़ना लिखा नहीं भी जानता, लेकिन वो बातमीज है, बाअदब है, बाअमल है और समझदार है। बड़े लोग हैं जो पढ़ भी नहीं सकते, लिख भी नहीं सकते, लेकिन वो बातमीज होते हैं, बाअदब होते हैं, समझदार होते हैं। उनसे बात करके, गुफ्तगू करके दिल खुश हो जाता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, इस लेवल पर आने के लिए हमें खुदावंद यीशु मसीह के पास जाना पड़ेगा। आपको पता है खुदा के बेटे के बारे में कलाम में क्या लिखा हुआ है? कलाम में लिखा हुआ है सारी दुनिया शरीर के कब्जा में है। ये बाइबल मुकद्दस कह रही है, और खुदा का कलाम तो सच्चाई है, भले वो पढ़ा लिखा भी क्यों ना हो, कितनी बड़ी डिग्रियां रखने वाला। कलाम ने कह दिया है सारी दुनिया, बड़े अनपढ़ है या पढ़ी लिखी है, वो शरीर के कब्जा में है। लेकिन साथ पौलुस रसूल ने इसको और एक्सप्लेन किया। वो कह रहा था कि इस जहान के खुदा ने उनकी अकलों को ही अंधा कर दिया जो खुशखबरी को नहीं मानते। लेकिन साथ यूहन्ना ने बहुत प्यारी बात की, खुदा का बेटा आ गया है। 2024 साल पहले खुदा का बेटा आ गया है, जिसके बारे में अभी हम मुबारक जुमा और ईद और ये सारी बातें हम अभी, आपको पता है, होली वीक की तरफ हम जाने वाले हैं। तो मैं बताना चाहता हूं, अगर हम खुदा के बेटे पर ईमान लाते हैं तो खुदा का बेटा आ गया, और यूहन्ना कहता उसने हमें समझ दी है। तो असल चीज तो समझ है। पढ़ना अपनी जगह ठीक, लेकिन पढ़ने के बाद समझदार होना जरूरी है। और समझने के लिए मेरे यीशु के बगैर कोई शख्स कितना भी समझदार हो, मैं आपको बताऊं, उस लेवल तक नहीं जा सकता। क्योंकि असल समझ जो कलाम मुकद्दस का समझता है वो समझदार होता है। शागिर्दों के बारे में स्पेशल कलाम में लिखा हुआ है, खुदावंद यीशु मसीह ने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे। जब किताब मुकद्दस को समझ जाएंगे, जब इस कलाम को समझ जाएंगे, तो फिर लोग समझदार हो जाएंगे। तो मैं बताना चाहता हूं,
जब हमारा समझ आ जाती है, हमारा ज़हन खुल जाता है। शरीर ने ज़हन बंद किए हुए हैं, खुदा का बेटा ज़हन खोलता है। तो मैं चाहता हूं कि आप यीशु मसीह के बगैर किसी काम के नहीं। उसने खुद भी कहा था, मुझसे जुदा होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। खुदा यीशु मसीह ने एक बड़े आलम शख्स से बात की, लेकिन शरा के आलम जो था ही आलम, जिसने आलम तो वो तो फिर आलम ही है, पढ़ पढ़ के तो आलम बना है। यीशु ने उससे कहा, लूका के इंजील के 10वें बाब के 26वें आयत में है, सारा नहीं पढ़ते। यीशु ने उसका बात, छोटी सी बात पूछी कि तू किस तरह पढ़ता है? भाई तू बुढ़ा हो गया है, पढ़ पढ़ के तू पढ़ता किस तरह है? इसका मतलब है पढ़ने का कोई तरीका होता है, पढ़ने का कोई तरीका है। आज मैं चाहता हूं कि हम सीखें कि पढ़ने का तरीका क्या है। लो जी, मैं आपको एक मिसाल देने लगा हूं। ठीक तरीके से पढ़ने का तरीका जो है, पढ़ तो सारे लेते हैं, लेकिन पढ़ने का तरीका सुन लीजिए। वो बाइबल मुकद्दस हो या कोई भी किताब हो, कोई भी मैसेज हो, किसी का आया हुआ कोई भी मैसेज हो, पढ़ना हो, बाइबल मुकद्दस पढ़नी हो। और बिलखुसूस इस वक्त मैं खास बाइबल मुकद्दस की तरफ जाऊंगा। पढ़ने का तरीका क्या है? क्योंकि यीशु ने फरमाया, तू किस तरह पढ़ता है, क्या तरीका है तेरा पढ़ने का? अच्छा चलो, वो तो बाद में सीखते हैं, हमारा क्या तरीका है? हम भी पता क्या करते हैं, जल्दी जल्दी पढ़ते जाते हैं और किसी एक बात को बस जोर दे दिया उस पर, और बाकियों को ना पीछे अच्छी तरह पढ़ा ना आगे पढ़ा, और बस। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, सही पढ़ने का तरीका यह है जो आपके सामने एक खूबसूरत छोटी सी स्लाइड बनी हुई है। कोई कंपनी का मैनेजर है या अदारे का मैनेजर है, ये तस्वीर को समझने के लिए उसने एक छोटा सा मैसेज लिखा है, और वो मैसेज उसने भिजवाया है गेट कीपर को, और गेट कीपर ने उस मैसेज को पढ़ा है। अब गेट कीपर की ड्यूटी में आता है कि वो पीछे से भी पढ़े और आगे से भी पढ़े और दरमियान से भी पढ़े। पढ़ने का तरीका है पीछे से भी पढ़ना, दरमियान से भी पढ़ना और फिर आगे से भी पढ़ना। अब अगर सिर्फ दरमियान से ही पढ़ा जाए, अब एक मिस्टर संतरी खड़ा था उधर, गेट कीपर की मैं बात कर रहा हूं, तो उसने दरमियान से पढ़ा, ना पीछे पढ़ा ना आगे पढ़ा, और दरमियान में उसने क्या पढ़ा? लिखा हुआ था, रोको मत जाने दो। अब इसको किस तरह पढ़ सकते हैं? दो तरीके से हम इसको पढ़ सकते हैं, दो तरीके इसको पढ़े। कैसे? अगर हम रोको के बाद कामा लगा दें, रोको मत जाने दो, तो इसका कोई मतलब और हो जाएगा। लेकिन अगर हम पढ़े रोको मत, फिर कामा लगाए जाने दो, तो इसका मीनिंग और हो जाएगा। अब मैं चाहता हूं कि हम इसको समझने के लिए, तब तक आप ठीक फैसला नहीं कर सकते, ठीक तशरीह नहीं कर सकते, ठीक मतलब नहीं समझ सकते, जब तक आप पीछे से भी ना पढ़ें, आगे से भी ना पढ़ें। अगर सिर्फ दरमियान में से पढ़ेंगे तो उसके दो मतलब निकलते हैं। अब मालिक ने लिख दिया, अब आगे पढ़ने वाले दो मतलब निकाल सकते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अब पॉजिटिव नेगेटिव, अब ये बंदा आ रहा है, गेट कीपर की तरफ आ रहा है, उसने पढ़ा है रोको मत जाने दो, उसने पीछे से नहीं पढ़ा, आगे से नहीं पढ़ा। अगर पीछे से पढ़ता तो उसको सही समझ आती कि ये जो दरमियान में लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है। लजी में आइए, आपके सामने पढ़ा, पीछे से पढ़ता तो लिखा हुआ था ये मेरा छोटा भाई है, तो मेरा छोटा भाई है तो क्या इसे रोक लो? नहीं, रोको मत, मेरा छोटा भाई है, इसको रोको मत, क्या करो? जाने दो। बल्कि आगे से पढ़ता तो आगे लिखा, बल्कि चाय पिला के जान भेजना इसको, भाई भाई ये मेरा। अब ये कैसे समझ आ गई? वो इसलिए समझ आ गई कि भाई पीछे से भी पढ़ा है, दरमियान से भी पढ़ा है, आगे से भी पढ़ा है। अब इसका नेगेटिव सोचिए जरा, ये तो पॉजिटिव था। अब अगर इसको पॉजिटिवली लेंगे, लफ्ज वही है,
रोको मत जाने दो, वर्डिंग वही है। अब इसको अगर नेगेटिव तौर पे या पॉजिटिव तौर पे, अब पीछे क्या लिखा हुआ है अभी देखना, ये नेगेटिविटी में जाएगा। पीछे से पढ़े तो पीछे लिखा हुआ था ये खतरनाक डाकू आ रहा है, ये खतरनाक डाकू आ रहा है, रोको। रोको, डाकू को रोकना है कि डाकू को जाने देना है? रोको, मत जाने दो, बल्कि फौरन गोली मार दो इसको। कैसे समझ आ गई? अब देखो लफ्ज वही है, लफ्ज वही अल्फाज है, सेम, रोको मत जाने दो। लेकिन अगर हमने पीछे से पढ़ा, आगे से पढ़ा, तो दो मतलब निकल आए, एक नेगेटिव निकल आया, एक पॉजिटिव निकल आया। तो मेरा ये मिसाल देने का मकसद ये है कि भाई जब भी इस कलाम को पढ़ो, पीछे से भी पढ़ो, आगे से भी पढ़ो, वरना आप ठीक मतलब नहीं निकाल सकेंगे। और आजकल तकरीबन बहुत दुनिया में इसी तरह ही होता रहा है, पीछे से भी ना पढ़ा, आगे से भी ना पढ़ा, बस दरमियान से ही पढ़ा, तो जो ज़हन में आ गया वही मतलब निकाल लिया। अरे भाई इस तरह नहीं होता है। मैं अभी ठीक डायरेक्ट खुदा के कलाम के अंदर आने लगा हूं। यूहन्ना की इंजील का 3 बाब मेरे भाई निकालेंगे, आप भी निकालिए। रात को एक शख्स निकोदेमुस है जो खुदावंद यीशु मसीह के पास गया। आपको पता है बाइबल मुकद्दस की एक बड़ी कलीदी आयत समझी जाती है, और वह है खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये हम छोटे छोटे थे जब हमने ये आयत सीखी थी, और मेरे ख्याल में आप सब सुनने वालों को ये ज़बानी आती है। अब मेरे भाई, हमारे बड़े भी ये आयत पढ़ते रहे और हम भी ये पढ़ते, और जो जो किसी के दिल में है उसने वो मतलब निकाल लिया। अरे बाबा इस आयत का सही मतलब क्या है? ये तो ठीक है जी, ये बड़ी मेन आयत है, ये मरकजी आयत है जी। ओके, आई एक्सेप्टेड, कलाम में लिखा हुआ, ठीक है, गलत कैसे हो सकती है? लेकिन अगर हम इसको पीछे से पढ़ें और फिर इसके बाद अगर आगे भी पढ़ें, मेरा मतलब है 16 आयत पढ़ने से पहले 1 से 15 आयत भी तो पढ़ लो, और फिर 16 के बाद 17 से 23 आयत भी तो 22 आयत भी तो पढ़ लो। आप जरा निकालेंगे मेरे साथ बाइबल मुकद्दस, निकालिए जरा, मेरे भाई पढ़ेंगे। भाई इसी तरह अच्छी तरह पढ़ना, आप खुदा का शुक्र है वैसे बड़े अच्छी तरह पढ़ते हैं। यूहन्ना की इंजील के 3 बाब की पहली ऐसे मेरे भाई पढ़ने लगे। आप भी निकालें और सुने, और मेरे भाई किस तरह पढ़ते हैं देखना। मेरा भाई को पता है, मेरे भाई के पढ़ने का खुदा ने खास बरकत दी हुई है, देखना कैसे पढ़ते हैं। हाँ जी, पढ़िए जी। फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का एक सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ऐ रबी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को नहीं देख सकता। निकोदेमुस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूं, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म है पैदा हुआ है जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ है रूह है। ताज्जुब ना कर कि मैंने तुझसे कहा तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूर है। हवा जिधर चाहती है चलती है और तू उसकी आवाज़ सुनता है मगर नहीं जानता कि वो कहाँ से आती और कहाँ को जाती है। जो कोई रूह से पैदा हुआ ऐसा ही है। निकोदेमुस ने जवाब में उससे कहा, ये बातें क्यों कर हो सकती हैं? यीशु ने जवाब में उससे कहा, बनी इसराइल का उस्ताद होकर क्या तू इन बातों को नहीं जानता? मैं तुझसे सच कहता हूं कि जो हम जानते हैं वो कहते हैं, और जिसे हमने देखा है उसकी गवाही देते हैं, और तुम हमारी गवाही कबूल नहीं करते। जब मैंने तुमसे ज़मीन की बातें कही तुमने यकीन नहीं किया, तो अगर मैं तुमसे आसमान की बातें कहूँ तो क्यों कर यकीन कर सकोगे? और आसमान पर कोई नहीं चढ़ा सिवा उसके जो आसमान से उतरा, यानी इब्ने आदम जो आसमान में है। और जिस तरह मूसा ने सांप को बियाबान में ऊंचे पर चढ़ाया, उसी तरह जरूर है कि इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए, ताकि जो कोई ईमान लाए उसमें हमेशा की जिंदगी पाए। और फिर आगे 16 आयत है, क्योंकि इतने काफी है।
لو جی یہ وہ 15 آیات ہیں جو خدا کے خادم نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. اب 16ویں آیت تب سمجھ آئے گی اگر پیچھے سے 15 آیتیں سمجھ آئیں گی. میں زور دے رہا ہوں کہ ٹھیک مطلب نکالنے کے لیے پیچھے سے بھی پڑھیں، درمیان سے بھی پڑھیں، آگے بھی پڑھیں. اس آیت کا ٹھیک مطلب سمجھنے کے لیے پہلے تو پڑھیں کہ بات کیا ہو رہی تھی، کس کو کون کیا کہہ رہا تھا. ارے بھائی یہ نیکودیمس یہودیوں کا سردار ہے اور رات کو آیا ہے یسوع کے پاس اور آ کر بڑی تعریف کے پل باندھنے لگا. یسوع نے کہا میں تمہیں سیدھی سیدھی بات بتاتا ہوں، تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے. اب چونکہ وہ نئے سرے سے پیدا ہونے کا مطلب نہیں سمجھ رہا تھا تو یسوع نے یہ بھی بتایا ہے روح اور پانی سے پیدا ہونا ضرور ہے. اور پھر یہ جب اس کو بتا دیا کیونکہ خدا کی بادشاہی میں بندہ نہیں جا سکتا جب تک نئے سرے سے پیدا نہ ہو. تو مضمون کیا ہے؟ خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا، اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے نئے سرے سے پیدا ہونا، یہ مضمون ہے. اس مضمون کے اوپر میرا خداوند بول رہا ہے. اور یہ بولتے بولتے میرے خداوند نے نئے سرے سے پیدا ہونے کی اور ایکسپلینیشن بھی دی کہ روح سے جو پیدا ہوتا ہے وہ کس طرح ہوتا ہے. اور پھر فوراً میرے یسوع مسیح نے اپنی بابت بتایا. نیکودیمس جس اس کے پاس تو آیا ہے، ابن آدم کے بارے میں اس نے ایکسپلینیشن دی. اور وہ کیا دی کہ جس طرح کبھی موسیٰ نے، اب نیکودیمس کو تو پتا ہے موسیٰ نے کیا، پورا اس کو ساری سٹوری آتی ہے، سارا واقعہ اس کو آتا ہے. اس نے گنتی کی کتاب کا 21واں باب پڑھا ہوا ہے. اس کو بڑا ڈائریکٹ میرے یسوع نے کہا کہ بھائی سن، جس طرح کبھی موسیٰ نے سانپ کو اونچے پر چڑھایا تھا. اب نیکودیمس کو پتا ہے اس کو اونچے پر کیوں چڑھایا تھا، پیتل کے سانپ کو، تاکہ کوئی بھی جو اس کو دیکھے سانپ کا ڈسا ہوا تو دیکھے تو وہ بچ جائے. تو یسوع اس کو سمجھا رہا ہے اب یہ جو بندہ جس کے پاس تو آیا ہے نا ابن آدم، یہ ضرور ہے یہ بھی اونچے پر چڑھایا جائے، اور جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاکت سے بچ جائے گا. جس کے تو پاس آیا ہے میں اس لیے ہوں کہ دنیا مجھ پر ایمان لائے اور ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور آگے وہ میرے یسوع نے اس کو ایکسپلین کیا. اصل اس کے پیچھے خدا کی محبت ہے، اس کے پیچھے خدا کا پیار ہے دنیا سے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی ہے اور اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا جس سے تو بات کر رہا ہے، تاکہ اس بیٹے پر ایمان لایا جائے اور ہلاکت سے بچا جائے. بس بات ختم ہو گئی؟ نہیں، آگے پھر مزید 16ویں آیت کے بعد آگے بھی پڑھنے کی ضرورت ہے. ذرا 17 آیت بھی پڑھنے کیا لکھا ہوا ہے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا. یہ جس کے تو پاس آیا ہے نا بیٹے کو ایسے تھوڑی بھیجا ہے، اس کے تو پیچھے خدا کی بڑی پلاننگ ہے. ہاں جی پڑھیے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے. کہ میں کو سزا کا حکم تھوڑی لے کے آیا ہوں دنیا کے لیے. ہاں جی، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے. ہاں خدا کی پلاننگ ہے کہ میرے بیٹے کے وسیلہ سے یہ جو پوری دنیا ہے یہ نجات کی طرف آ جائے. آگے جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. ایکچولی یسوع نے پہلے کہا تھا کہ جو ایمان لائے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کیونکہ اسے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے. اب دوبارہ پڑھیے شاید کو سر. جو اس پر ایمان لاتا ہے، جو اس بیٹے پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. سمجھو اس کی سزا ختم. ہاں جی، اور جو اس پر ایمان نہیں لاتا، اس کا مطلب ہے ایمان پہ یسوع نے بڑا زور دیا ہے، اور جو بیٹے پر ابن آدم پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو وہ چکا. تو سمجھو پکا مجرم. آگے اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا. اصل بات یہ ہے کہ وہ اس لیے مجرم ہے، اس لیے سزا کے لائق ہے کیونکہ جس کو خدا نے بھیجا ہے، خدا کا بیٹا ہے، وہ اس کے نام پر ایمان نہیں لایا. 18ویں دوبارہ پڑھیے سر. جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، اور جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا. اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا. اس کا مطلب ہے یہ جو بیٹا بخشا گیا ہے اور بیٹے کو جو نام بخشا گیا ہے اس پر ایمان لانا ہے.
اور کیا کر رہے ہیں نام ایمان لا کے؟ ایک تو ایمان لانے کا مطلب ہے نام پر ایمان لانا ہے، اور اگلا کام کیا ہے؟ میں چاہتا ہوں سلائیڈوں کو ذرا سیکھیے. یہ آپ کے سامنے سلائیڈیں ہیں. اس طرف اسرائیل سے خدا نے محبت رکھی ہے تاکہ یہ مرنا چاہے، ان کو سانپ کاٹ رہے ہیں. موسیٰ پیتل کا سانپ بنا اور اعلان کر دے جو کوئی اس کو دیکھے وہ بچ جائے گا. یہی تھا نا، یہی تھا. پھر وہ اسرائیل سے محبت، اور یہ جو بیٹا نظر آ رہا ہے سلیب پر، یہ مبارک جمعے کے دن سب کوئی نظر آ رہا ہوگا. تو بھائی یہ ہے خدا کی دنیا سے محبت. اب اس پیتل کے سانپ سے فائدہ تب ہی ہو سکتا ہے اگر کوئی اس پیتل کے سانپ کو دیکھے، اور اس لکڑی پہ لٹکے ہوئے ناصری کو دیکھنے نہیں ہے، اس کو نہیں دیکھنا. کلام کیا کہتا ہے؟ اس پر بلیو کرے کہ یہ جو لٹکا ہوا ہے میرے گناہوں کی معافی کے لیے، کفارے کے لیے لٹکا ہوا ہے. اور یسوع نے کہا تھا ساری خلق کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے. بپتسمہ لینا ہے، اور 16ویں آیت پڑھنے کے بعد بپتسمہ لینا ہے. اور ایمان کس پہ لانا ہے؟ یسوع کے نام پہ. جب یسوع کے نام سے بپتسمہ لوگے تو آپ روحانی موت سے بچ جائیں گے. موسیٰ کے پیتل کے سانپ کو اوپر چڑھانے کے وسیلہ سے اسرائیلی جسمانی موت سے بچ گئے، اور دنیا خدا کے بیٹے کے نام پر ایمان لانے کے سبب سے اور اس کے نام سے بپتسمہ لینے کے سبب سے بھائی روحانی موت سے بچ جائے گی. یہ ہے پوری بات. اب اسرائیلیوں کے لیے یہ تھا کہ اگر کوئی دیکھے تو سانپ کا زہر ختم ہو جائے گا. ادھر جب کوئی بپتسمہ لے گا تو گناہ کا زہر ختم ہو جائے گا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے بیٹے کے نام جو یسوع ہے، اس کے نام میں گناہوں کی معافی ہے. یسوع نے کہا تھا یہ انجیل کی منادی کی جو خوشخبری کی منادی ہے، یہ میرے نام سے کی جائے گی. دنیا میں جس کسی نے گناہ مٹوانے ہو میرے نام پر بپتسمہ لے تو اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے. لوکا 24 باب میں چاہتا ہوں پڑھ دیں. لوکا 24:47 جو میں زور زور سے بول رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو پڑھیں، کیونکہ خود پڑھیں گے تو پھر سمجھ آئے گی. پھر آپ کو یہ بھی پتا چل جائے گا کہ میں کچھ زبردستی تشریح نہیں کر رہا، یہی تشریح ہے بائبل میں لکھی ہوئی. جی اور یروشلم سے شروع کر کے، سننا دوبارہ سے پڑھے سر. اور یروشلم سے شروع کر کے، ہاں یروشلم جہاں پر کفارہ ہوا ہے وہیں سے شروع کر کے، ہاں جی، سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی. بتائیے سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور سب قوموں میں اگر گناہوں کی معافی کی منادی کرنی ہے اور لوگوں تمہارے گناہ معاف ہو سکتے ہیں تو یسوع کے نام میں ہو سکتے ہیں. یہی تو وجہ ہے کہ پطرس نے کہا تھا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو. آمین. گناہ معاف کرانے ہیں تو بھائی. اور آپ کو پتا ہے اعمال 22 باب میں جب جاتے ہیں، یہ ضرور آیات پڑھیں جو میں نے سلائیڈ پر لکھی ہوئی ہیں. حنانیہ نے کیا کہا تھا ساؤل کو؟ جو پیچھے ہو گیا وہ ختم، وہ تو ہو گیا ہے، اب کیا کر، دیر نہ کر، اٹھ، دیر کیوں کرتا ہے، بپتسمہ لے، اس کا نام لے کر اپنے گناہوں کو دھو ڈال. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے ہی گناہ معاف ہوتے ہیں اور کوئی طریقہ نہیں. اور کیا کہہ رہا تھا آپ کو یاد ہے کیا کہا تھا اس نے؟ پطرس نے 4 باب میں، اعمال کی کتاب کے 4 باب میں، آدمیوں کو کوئی دوسرا نام ہی نہیں بخشا گیا. یوحنا کی انجیل کے 3 باب میں لکھا ہے خدا نے بیٹا بخشا ہے، آدمیوں کو بیٹا بخشا ہے، دنیا کو بیٹا بخشا ہے. اور پطرس نے بتایا آدمیوں کو نام بخشا ہے، اس کے وسیلے سے نجات پا سکے. اور کوئی نام ہی نہیں. گاتے ویسے ہیں، آسمان کے تلے زمین کے اوپر بخشا نہیں کسی اور کو یسوع جیسا نام. تو کس لیے؟ صرف ادھروے نکالنے کے لیے.
सिर्फ दुआ करने के लिए है, अरे गुनाहों की माफी के लिए भी है, निजात पाने के लिए भी है। यीशु के प्यारे अल्फाज, जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा। और निजात किस नाम में है? यीशु के नाम में। क्या कहा था फरिश्ते ने? उसका नाम, ये यूसुफ की बात, रासपास यूसुफ को क्या कहा था? अपनी बीवी मरियम को अपने हाले आने से न डर, जो कुछ उसके पेट में है रूह कुद्दूस की कुदरत से उसके बेटा होगा, तूने उसका नाम यीशु रखना है। बल्कि मुकद्दस मरियम को भी यही कहा था। क्यों? क्योंकि वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। तो खुदा ने, अगर ये मैं आपको बताना चाहता हूं भाई, ये पूरा सिस्टम ये है, ये जो बदन तैयार किया गया है, इब्रानियों के खत लिखते हुए पौलुस कह रहा था ये बदन है खुदा ने तैयार किया, ये बेटा बदन है तैयार किया, और ये बदन तैयार किया है दुनिया के कफारा के लिए। ये जो गुड फ्राइडे दिन वाले हम बात करेंगे, और गुड फ्राइडे वाले दिन जो बात करेंगे, बदन ने कफारा दिया है, और इसी बदन को एक नाम दिया गया है, और वो नाम इसलिए दिया गया है ताकि हमारे गुनाह माफ हो जाएं। इसका मतलब है हमने यीशु पर ईमान लाना है, बेटे पे ईमान लाना है, और बेटे के नाम पे ईमान लाना है। मैं चाहता एक दो आयत और पढ़ दे। ईमान चौथा बाब तो मैंने जुबानी बोल दिया कि आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया। अगर पहला यूहन्ना उसके दूसरे बाब में जाए जरा मेरे साथ, जिस यूहन्ना ने इंजील लिखी है, उसी यूहन्ना ने आगे 3 खत भी लिखे हैं जी। पहला यूहन्ना का खत उसके दूसरे बाब की 12 आयत पढ़े आपके सामने है, और आपने भी पढ़ना है। अब बात पढ़ने की है, ध्यान में रखना। ऐ बच्चों, हाँ, मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूं कि उसके नाम से तुम्हारे गुनाह मुआफ हुए। किसके नाम से? वो ये कि तो नाम बख्शा गया, वो यीशु नाम है, उसके नाम से तुम्हारे गुनाह माफ हुए हैं, और गुनाह होते यीशु के नाम से माफ है। अगर तीसरे बाब में भी आप जाए सर, 5वें बाब में 13 आयत इसी यूहन्ना के खत की जी। मैंने तुमको जो खुदा के बेटे के नाम पर ईमान लाए, मैं जो तुमको जो खुदा के बेटे के नाम पर, और भाई असल जो नाम है वो बेटे के वसीले खुदावंद ने दिया है, दुनिया को नाम बख्शा गया है, और ये नाम बेटे को दिया गया है ताकि लोग उसके नाम पर ईमान लाएं और निजात पाएं। नाम के बारे में और बहुत सी बातें हैं, लेकिन आज नहीं, आज मैं सिर्फ पढ़ने की बात कर रहा हूं कि आप मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे प्यारे बच्चों, बुजुर्ग खादमों, जब भी इस आयत को पढ़ते हो, यूहन्ना की इंजील के 3 बाब की 16वीं आयत, और कहते हो ये मरकजी आयत है, तो भाई मरकज से थोड़ा सा पीछे भी जाओ और मरकज से थोड़ा सा आगे भी जाओ, और जब लोगों को पूरी तालीम समझ आएगी तो ये समझ आएगी कि हमने यीशु मसीह के नाम पर ईमान लाना है और उसके नाम में बपतिस्मा लेना है, ताकि हमारे गुनाह माफ हो जाए और हम निजात पा जाए, और गुनाह का जोर खत्म हो जाए, गुनाह की मजदूरी खत्म हो जाए। और यही खुशखबरी है। मेरे बड़े दिल में ये बोझ होता है कि मैं बामौका बातें आप तक पहुंचाऊं। अब अभी हम होली वीक की तरफ जा रहे हैं, अभी हम गुड फ्राइडे की तरफ जा रहे हैं, अपने यौम कफारा की तरफ जा रहे हैं। हमें पता होना चाहिए ये यीशु क्या है। ये यीशु एक नाम है जो कभी एक बदन को दिया गया था, जो रूह कुद्दूस की कुदरत के साथ तैयार किया गया था मुकद्दस मरियम के बदन में, और उसको नाम दिया गया यीशु, ताकि हम उस नाम पर ईमान लाकर और उस नाम में गुनाहों की माफी का बपतिस्मा लेकर निजात पाएं, बच जाएं। ये आपके सामने स्लाइडें बनाने का यही मकसद है। पीतल के सांप को देखने से सांप का जहर खत्म हो जाता है, और यीशु के नाम पर बपतिस्मा लेने से गुनाह का जहर खत्म हो जाता है। मैं थोड़ा सा आगे पढ़ना चाहता हूं। सुनने से ईमान पैदा होता है, मैंने कहा पढ़ने से तरक्की होती है। आज जब हमने पढ़ा है यूहन्ना 3 बाब की 16 आयत से पहले भी और बाद में भी, तो मेरे ख्याल में यकीनन हम तरक्की की तरफ जाएंगे, इकबालमंदी की तरफ जाएंगे। हमारे पास जो खुदा का कलाम है, ये नबियों रसूलों से खुदा ने लिखवाया है, ताकि लोग इसको पढ़े और समझे और इस पर अमल करें। और फिर इसके लिए सिर्फ पढ़ने से, ये और बात मैं सिर्फ पढ़ने से भी बात नहीं बनती, मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि पढ़कर आप पता नहीं क्या मतलब निकाल लें, क्योंकि हो सकता है पीछे से भी ना पढ़े, आगे से भी ना पढ़े। तो बात तो यह है कि पूरा पढ़ने से तो बात की समझ आएगी, और जब तक कोई नहीं ना आपको समझाएगा तब तक शायद समझ ना आ सके। इसीलिए तो खुदा ने रसूल और नबी, उस्ताद, मुबशर, चरवाहे मुकर्रर किए हुए हैं। खुदा ने
لکھنے اور پڑھنے والا کام بڑا پرانا شروع کیا ہے. پتہ 10 احکام خدا نے اپنے ہاتھوں سے لکھے تھے. اور ایک دفعہ خدا نے نبوکدنصر کے بیٹے بیلشازر کی حکومت میں جب اس نے, آپ کو پتہ ہے, ہیکل کے برتنوں میں مے ڈالی تھی, یاد ہے, شراب ڈالی تھی, تو اس وقت بھی خدا کا ہاتھ ظاہر ہوا تھا اور خدا کے ہاتھ نے لکھا منے منے تکیل و فرسین, اور وہ پڑھ نہیں سکتا تھا, کسی کو پتہ نہیں تھا یہ زبان کون سی ہے. دانیل تھا جس کو خدا نے دانش بخشی تھی, اس کے پاس خدا کا علم تھا, اس کے پاس خدا کی یہ خاص ایک برکت تھی کہ وہ خدا کے لکھے ہوئے کو پڑھے. یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ جو خدا کے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں نا, صرف یہی صحیح پڑھ سکتے ہیں, دوسرا نہیں صحیح پڑھ سکتا, ورنہ وہ تو بالکل ایسے پڑھے گا جیسے اخبار پڑھ دی. یہ بائبل اخبار کی طرح نہیں پڑھی جاتی ہے, اس کو خدا کی روح کی ہدایت سے پڑھا جاتا ہے. اس کو وہ صحیح ایکسپلین کر سکتا ہے جس کو خدا نے چنا ہو. دانیل کو خدا نے چنا ہے, دانیل اس کا مطلب بتائے گا, اور دانیل نے اس کا صحیح مطلب بتایا. اور آپ کو پتا اسی رات ہی بیلشازر بادشاہ جو تھا وہ قتل ہو گیا, کیونکہ خدا نے لکھا تھا تو تولا گیا کم نکلا ہے, اور خدا نے تیری مملکت کا حساب کر ڈالا, تیری چھٹی ہو گئی ہے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ خاص بات جو یہ ہے کہ ہم نے پڑھنا بھی ہے, سمجھنا بھی ہے. کلام کو پڑھنا بہت اچھا ہے, لیکن ٹھیک فائدہ تب ہوگا اگر ہم ساتھ سنیں گے بھی. میں ساتھ تھوڑا سا سننا بھی ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ پڑھنے میں تو بڑی ضروری ہے. یہ بائبل کا تو بڑی دنیا پڑھ رہی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. پتہ ہے صحیح جگہ پہ کیوں نہیں پہنچے؟ سنا نہیں ہے. اور بابا اس کو پڑھنے کے ساتھ اس کو سننا بھی بڑا ضروری ہے. یہ جو نبوت کی کتاب ہے نا, خاص مکاشفہ کی کتاب, جس کے بارے میں بڑے لوگ باتیں کرتے رہتے ہیں, کچھ بڑے سادہ لوگ تھے پرانے وقتوں میں, کہتے ہیں اس کو نہ پڑھا کرو. میں شاباش ہے, یہ ایک نئی تعلیم تھی, اس کو نہ پڑھا کرو. تو یہ لکھی کیوں گئی ہے اور بائبل میں رکھی کیوں گئی ہے اگر پڑھنا ہی نہیں ہے تو؟ حالانکہ اس کتاب میں ہی لکھا ہوا ہے کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا, اور پھر آگے لکھا ہوا ہے سننے والا. یہ بھی آپ کو بتاؤں, صرف پڑھیں گے نا تو صحیح سمجھ نہیں آئے گی, ضروری ہے کہ آپ کسی سے سنیں بھی. اس لیے تو میں کہتا ہوں بائبل مقدس کو کسی بھی طریقے سے سنا کریں. ضروری نہیں کہ آپ مسیحی ڈانٹ پی کے بھی سنیں, لیکن سنتے تو اچھا کرتے ہیں. ہماری بھی کوشش یہی ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ بہتر ایکسپلین کیا جائے. پڑھنے والا, سننے والا, اور اس پر پھر عمل کرنے والا مبارک ہے. تو مطلب یہ ہے جہاں پڑھنا ہے وہاں سننا بھی ہے, کیونکہ جو آپ کو سنائے گا وہ صحیح اس کا مطلب سمجھائے گا. میں ایک شخص کی طرف جانے لگا ہوں. آخر میں حبشی خوجہ کے بارے میں آپ نے بہت دفعہ سنا ہوا ہے. خداوند یسوع مسیح کے وقت نا 3 مشنیں, یسوع مسیح کے جانے کے بعد 3 مشنیں نظر آتی تھیں اعمال کی کتاب میں. ایک تو وہ فقیوں فریسیوں والی ہیکل تھی, جنہوں نے سارے یہودیوں کو ہیکل کے ساتھ فٹ کیا ہوا تھا. وہ ہر سال جاتے, عیدیں مناتے, واپس جاتے, عیدیں مناتے, وہ سب لگے ہوئے تھے کیلنڈر کے ساتھ. اس کے بعد یسوع کے پہلے آپ کو پتا یوحنا بپتسمہ دینے والا آیا اور ایک دوسری مشن قائم ہو گئی. پھر یسوع آیا تو پھر تیسری مشن قائم ہو گئی. تو یسوع کے جانے کے بعد 3 مشنیں اعمال کی کتاب میں آپ کو نظر آئیں گی. ایک وہ فقیوں فریسیوں والی ہیکل والی, اور ایک یوحنا والی, اور تیسری میرے یسوع مسیح کی. اب وہ پہلی مشن کا ایک بندہ تھا, یہودی مشن کی میں بات کر رہا ہوں, تو وہ ہر سال ہی جاتا تھا. لیکن حبشی خوجہ ہر سال عبادت کے لیے یروشلم جاتا تھا. لیکن اس کو پڑھنے کا بڑا شوق تھا. He was very interested in reading. جو وہ ایک دفعہ جا رہا تھا, اعمال کی کتاب میں 8ویں باب میں لکھا ہوا ہے, اور وہ ایتھوپیا سے آیا تھا اور وہ یروشلم میں عبادت کے لیے آیا تھا اور عبادت سے واپس ہر سال ہی جاتا تھا. اور جب وہ جا رہا تھا تو وہ کچھ پڑھتا جا رہا تھا. لگتا بڑا روحانی ہے. ہم بھی جو کلام کو پڑھے ہم بڑا روحانی بندہ ہے, تو یہ بڑا روحانی لگ رہا ہے. پڑھ رہا تھا تو پڑھتے پڑھتے ابھی یہ رستے میں تھا تو کلام میں لکھا ہے مال کی کتاب کے 8ویں باب میں کہ خدا کے روح نے ایک خدا ان کا پیارا سا چھوٹا سا خادم ڈیکن فلپس تھا, جس کو رسولوں نے اسپیشل مقرر کیا تھا کھانے پینے کے کام کے لیے. تو لکھا ہے کہ خدا کا فرشتہ آیا اور اس نے فلپس سے کہا, اٹھ ذرا دکن کی طرف جا اور اس راہ پہ جا جو یروشلم سے غزہ کو جاتی ہے. اور جب وہ وہاں پہ گیا تو اس نے دیکھا کہ ایک وہ رتھ جا رہا ہے. تو روح نے فلپس سے کہا کہ نزدیک جا کر رتھ کے ساتھ ہو لے.
اب وہ رتھ کے ساتھ ساتھ جا رہا ہے اور اس نے دیکھا کہ یہ کچھ پڑھ رہا ہے. حبشی خوجہ جس کا وہ رتھ تھا وہ کنداکے کی ملکہ کا وزیر خزانہ تھا. تو حبشی خوجہ یہ سایہ نبی کا صحیفہ پڑھتا جا رہا تھا. اور وہ کیا پڑھ رہا تھا؟ جو آپ کے سامنے سلائیڈ ہے لکھا ہے. وہ پڑھ رہا تھا 53 باب 53 چیپٹر. تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لی اور ہمارے غموں کو برداشت کیا. وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکرداری کے باعث کچلا گیا. ہماری سلامتی کے سبب سے اس پر سیاست ہوئی اور اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائے. وہ پڑھ رہا ہے, یہ کون ہے؟ اور فلپس نے کہا بھائی جب تو پڑھتا ہے سمجھ میں اونڈا ہی ہے, سمجھتا بھی ہے, کیونکہ بڑی دنیا پڑھنے میں لگی ہوئی ہے, سمجھتی کوئی نہیں. سچی بات بتاؤں, میں خود بھی جب اسکول میں پڑھتا تھا ہر روز میں ایک باب پڑھتا تھا بائبل کا. سمجھ کو نہیں آتی تھی پر پڑھتا ضرور تھا. لیکن صرف پڑھنے سے فائدہ نہیں ہوگا جب تک سمجھے گے نہیں. تو پڑھتا ہے سمجھتا بھی ہے. خیر بڑا اچھا ہے خوجہ. اس نے فلپس سے درخواست کی میں تیری منت کرتا ہوں کہ ذرا مجھے سمجھا دے یہ نبی کس کے حق میں کہتا ہے. او بس اس کے بعد جو اس نے منت کی اس نے اس کو راتھے پہ بٹھا لیا اور اس نے اس کی تشریح بتائی کہ یہ جو ہے نا کس نے تمہاری مشقتیں اٹھا لی اور کس نے تمہاری بدکرداری اٹھا لی اور کس نے بھائی ہمارے لیے مار کھائی کہ ہم شفا پائیں. یہ یسوع ہے. اچھا یسوع ہے. میں سوچتا ہوں کہتا ہوں یار وہ یہودی تو یسوع کی مخالفت ہی کرتے رہتے ہیں. وہ یہودیوں نے کبھی مجھے نہیں بتایا. او بابا یہ صحیح بندے سے جب سنیں گے تو وہ صحیح تشریح بتائے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں فلپس جیسے لوگوں کے پاس جائیں گے تو پھر آپ کو صحیح تشریح سمجھ آئے گی. تو اس نے یہ بھی بتایا کہ یہ تو بات پوری ہو گئی, یہ تو پیش گوئی کی تھی یسایہ نے, اور یہ تو کچھ دیر پہلے آپ کو پتا ہے یروشلم میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا تھا, کیونکہ پورے ملک میں آپ کو پتا ہے 3 گھنٹے اندھیرا ہوا تھا جب میرا خدا نے کفارہ دیا اور مصلوب ہوا ہے. دنیا جانتی ہے اس ملک پورے میں اندھیرا ہو گیا تھا. یہودیوں کو بھی پتا تھا اور یقیناً اس کو بھی پتا ہی ہوگا. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اس نے کہا کہ اس کا کس طرح کیا کروں, کس طرح میری بدکاری ختم ہوگی, کس طرح یہ سارا مسئلہ ہوگا. اس نے کہا اس کو بپتسمہ دے, اس کے ساتھ اٹیچ ہو جا, اب یسوع کی مشن میں آیا. تو کلام میں لکھا چلتے چلتے وہ کسی پانی کی جگہ پر پہنچے تو خود ہی خوجہ نے کہا پانی تو موجود ہے, سمجھ مجھے آ گئی ہے, بپتسمہ دو. تو جب سمجھ آ جائے تو لوگ بپتسمہ لیتے ہیں. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, بائبل ساری زندگی پڑھتے رہتے ہیں, بپتسمے کی مخالفت کرتے رہتے ہیں. ارے بھائی تو کس طرح پڑھتا ہے, تو کس طرح پڑھتا ہے؟ یوحنا کی انجیل کا 3 باب کس طرح پڑھتا ہے؟ وہاں تو یہی لکھا ہوا ہے کہ نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے. تجھے نہیں سمجھ آتی اس بات کی؟ پانی اور روح سے پیدا ہونا ضرور ہے. حبشی خوجہ کو تو تھوڑی دیر میں سمجھ آ گئی اور کلام کا کہتا ہے وہ پانی میں اتر پڑے, فلپس اسے بپتسمہ دیا اور دیکھو خدا کا روح فلپس کو اٹھا کر ہی لے گیا. وہ دیکھ رہا مجھے بپتسمہ کس نے دیا ہے, بندہ کہاں چلا گیا ہے. یہ صحیح لوگ ہوتے ہیں, یہ ہیں صحیح لوگ, یہ رسولی کلیسیا کے لوگ, ٹھیک لوگ ہیں. یہ آپ کو بپتسمہ بھی ٹھیک دیں گے اور آپ کو تشریح بھی ٹھیک کر کے بتائیں گے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. آئی ریکویسٹ یو آل جتنے سن رہے ہو, اگر سننا ہو تو رسولی ایمان سنو, رسولی لوگ جو رسولی لوگ ہیں ان سے سیکھو. میں ایمال کی کتاب والے رسولوں کی بات کر رہا ہوں جو آج بھی اگر ایمال والے رسولوں کے ہم ایمان ہیں تو ان سے سنیں, ان سے سنیں. تو میں بات کو وائنڈ اپ کرتا ہوں. اس کلام کے سننے کے بعد بحیثیت ایک کرسچن, بینگ مسیحی ہوتے ہوئے ہم نے کلام کو پڑھنا ہے اور سننا ہے اور ٹھیک بندے سے سننا ہے, پھر سمجھنا ہے اور حبشی خوجہ کی طرح قبول کرنا ہے اور اپنے دل میں رکھنا ہے. میں نے ایک چھوٹی سلائیڈ بنائی ہوئی ہے, بس یہ میں اینڈ میں دکھانا چاہ رہا تھا کہ ڈو ناٹ بی سنڈے کرسچن. یہ سنڈے والے کرسچن نہ بنے کہ صرف سنڈے کو چرچ جاتے ہیں بس ختم. نہیں, ڈو ناٹ بی سنڈے کرسچن. کرسچن از ہی who is 24 hour Christian. مسیحی وہ ہے جو 24 گھنٹے مسیحی ہوتا ہے. تو آئیے میں چاہتا ہوں ہم اس کلام کو سننے کے بعد خاص دعا کریں, خدا مند میرا ذہن کھول دے کہ میں بھی کتاب مقدس کو سمجھوں,
आइए दुआ करना चाहता हूं मैं अब सब के लिए जो जिन्होंने सुना है। खुदा कदूस, आज तेरी इस बेटी ने कलाम सुना है, आज तेरे इस बंदे ने कलाम सुना है, आज तेरे इस खादम ने कलाम सुना है, और मैंने खुदावंद वही बताया है जो खुदावंद यीशु तेरे मुंह से निकला है। मैं वही बोला हूं जो किताब मुकद्दस में लिखा हुआ है। खुदावंद ज़हन खोल दे, क्योंकि जब तक तू ज़हन नहीं खोलेगा ज़हन बंद है, ताकि लोग हबशी खोजा की तरह सुने, समझे और नए सिरे से पैदा हो जाएं। तेरे यीशु नाम से इनके गुनाह माफ हो जाएं और ये निजात पा जाए और गुनाह से पूरे तौर पर खुदावंद ये रहाई पा जाए, तेरी बादशाही में दाखिल हो जाए। मालिक हकीकी, तू जानता ही है कि आने वाले याम में पाक दुनिया के हर मसीही जो खुदावंद इबादत गाह में जाता है, वो यकीनन खुदावंद मेरे खुदा तेरे बेटे के नाम की बात करेगा, सुनेगा। उसको समझने का फजल अता कर, इस सारे सिस्टम को समझने का फजल अता कर। तेरा इंतज़ाम लोगों को समझ आ जाए, तेरा खुदावंद तरीका लोगों को समझ आ जाए कि तूने दुनिया से मोहब्बत की है कि दुनिया हलाकत से बच जाए, और वो तेरे बेटे के यीशु के नाम पर ईमान लाकर बपतिस्मा लेकर निजात पाए। जिन्होंने आज सुन लिया है इनके लिए मेरी मिन्नत है, ये भी तेरे बंदा पौलुस रसूल की तरह देर ना करें और खुदावंद ये बपतिस्मा लेकर निजात पाए। यीशु के नाम से मांगता और पाता हूँ, आमीन। हाथ उठाकर दुआ मांगे मेरे साथ। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ़ किया है, तो भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं, आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे और आपको महफूज रखे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, आप पर मेहरबान ही रहे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा आपकी तरफ मतवज्जो रखे और आपको बड़ी सलामती बख्शे, आमीन।